राइट, ये इल्म वाला साहब आए हुए हैं। अच्छा हाँ जी। जी, आइए हमारे दिमाग की दही हाजी कीजिए। साहब, मोमो जी और डॉक्टर साहब अ, बलविंदर साहब, आदाब। उम्मीद है कि आप हाँ जी, आदाब। आदाब मेरी तरफ से भी। आदाब। अच्छा हाजी साहब, ये पोम्पई सिटी जो है, सिटी ऑफ सिंस जिसको कहा जाता है, हाँ जी, इसके बारे में कुछ अगर आप बताना चाहें तो क्या ये क्या वजह बनी, उसके पीछे क्या वो थी जो आज तक उनको वो इबरत का निशान बना हुआ ना आजकल मेरे ख्याल में लोगों कि आप पॉम्पेई तो सिटी ऑफ सिंस नहीं कहते उसको, पॉम्पेई तो इटली में था, राइट? हाँ जी, पोम्पेई जो क्या कहते हैं उसको, वोल्केनो से। वोल्केनो से डिस्ट्रॉय हो गया था, लेकिन हाँ जी, उसको हाँ। सिटी ऑफ सिंस मैंने कभी नहीं सुना। उसको इट वाज अनफॉर्चुनेट, एक उसमें एक बच्चे, औरतें, काफी लोग जल के मर गए, राख बन गए थे, उन पर राख चढ़ गई थी। लेकिन सिटी ऑफ सिंस का क्या मतलब है आपका? अच्छा, एक मैं पहले, इससे पहले कि हम आगे चलें, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि इबरत का निशान का क्या मतलब है? जी, व्हाट इज दैट ऑल अबाउट? वो ये मैडम का मैं खैर भी देख रहा था, तो वो तो काफी ज्यादा नहीं था, वो इसी वजह से हुआ था ना कि वहां पर करप्शन बहुत ज्यादा थी, ये वीआईआई बहुत ये ज्यादा थी कहाँ वहां पे पर। ये कहाँ पे मैंने लिखा हुआ मैंने है? ये कहाँ पे लिखा ये हुआ है तो कि वहाँ नेट पे पर ही मैंने देखा जी अपना। देखिए मैं तो सीधी बात है कि गया नहीं हूँ, मैंने नेट पर ही देखा है कि वहां पर तस्वीरें भी लगी थी, वो बहुत ज्यादा हाँ बल्कि जी, आप सर्च कर ले मेरे ख्याल में। हाँ जी, मुझे अच्छी तरह पता है सर। ये लोगों ने डराने की बातें हैं कि डरा रहे हैं कि इबरत का निशान बने हुए हैं। इबरत का निशान क्या बनाया हुआ है? कहाँ पे सिन हो रहे थे? मुझे ये उनकी कोई हिस्ट्री निकाल के बता दीजिए कि कहाँ पे वो क्या सिन कर रहे थे जिससे वो इबरत का निशान बन गए? क्या वही सिन जो कर रहे थे? हर किस्म का मसलन के था वहां पर, बल्कि मैं तो तस्वीरें देख के हैरान रह गया, वो जो वहां पर जो नेट पर थी, देखे ना, मैं खुद आप नहीं गया, कौन मैं सी इसीलिए नेट आपसे पे पूछ देख रहा रहे हूँ। हैं? आप देखें, आपको हाँ जी, रिलायबल नेट पे नहीं देख रहे आप। अगर विकिपीडिया पे देखें, पॉम्पेई पे माउंट वेसुवियस जो थी, वो इट एक्सप्लोडेड, राइट? देयर वाज अ वोल्केनिक इरप्शन, और उसकी वजह से वो लोग उधर मारे गए। जैसे आजकल भी नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं, इसमें सिन की कहाँ से बात आई? देयर इज नो प्रूफ के लोग उधर सिन कर रहे थे। आई मीन, आई ये नहीं, नेवर तो हर्ड कोई दैट। जो कोई मान बात ना हुई कि सिन की वजह से, मतलब कि क्या कहते हैं उनको, ये इबरत, इसका क्या सबूत है कि सिन की वजह से ये कि हुआ है? माउंट वेसुवियस जो थी, जो नहीं वोल्केनो था, सिन की वजह से एक्सप्लोड हो गया। यू नो व्हाट? या प्रेशर की नहीं वजह नहीं, से? देखिए वोल्केनिक प्रेशर उधर जो बिल्डअप हो गया था, इसलिए एक्सप्लोड हुआ है। वहां पर जो पड़े हुए हैं अपना जो बाकियात हैं, मैंने कहा ना, मैंने नेट पर, आप कह सकते हैं कि जी नहीं जी, आप ऐसे सर्च करके देखें कि वहाँ जो बाकियात पड़ी हुई हैं वो बकायदा उसी तरीके से है ज्यादातर ना, वो बकायदा हाँ जी। वहाँ जो तस्वीरें मिली हैं वहाँ पर हाँ वो जी, हाँ जी, इवन वो लेट अलोन कर वो दिया गया है, एनिमल उसको के लेफ्ट अलोन कर दिया हाँ गया है, उसको क्लीन नहीं किया गया है, उसको लेफ्ट अलोन कर दिया गया है। वो हमारे, बल्कि अच्छा किया गया है कि वो हमारे लिए उसको डिस्ट्रॉय नहीं किया गया। बाद आने वाले लोगों ने उसको रीऑक्युपाइड नहीं किया, लेकिन उसकी वजह से हमें आज वोल्केनो के बारे में हमें बहुत स्टडी करने का मौका मिल रहा है। बल्कि वो मैं तो एक यही पूछना चाह रहा था वो कि तो एक, वो जो बल्कि बॉडीज पड़ी आज थी, के लिए वो इबरत नहीं है, बल्कि आज के लिए वो एक यूनिवर्सिटी बन गई है। जी, वो देखें, वो बॉडीज जो थी उधर ट्रैप हो गए थे लावा में और ऐश में, और उनकी बॉडी जहाँ थी उधर होल्स बन गए थे, तो दे वर एम्प्टी, यू नो, कैविटीज, और उसमें उन्होंने सीमेंट डाल के उनके स्टैचूज बनाए। तो आई सॉ एग्जिबिट हियर, जहाँ मैं रहती हूँ उधर बहुत बड़ा एग्जिबिट था पॉम्पेई का। उधर से इटली से सारी चीजें आई थी, इंक्लूडिंग दीज जो मोल्ड्स बनाए लोगों के। they were just a normal city and they were a victim। उन पे एक जो आतिशफशां पहाड़ था वो फट गया था, तो उसमें क्योंकि वो बेल्ट पे रह रहे थे, वो उस बेल्ट पे रह रहे थे। उनका आतिशफशां पहाड़ था, वो फट गया था, उसमें लावा था, वो फट गया था। ये कहना कि उसको इबरत का निशान बनाए, ये आपने कहाँ से लिया है? और फर्स्ट ऑफ ऑल, ये कुरान में कोई जिक्र नहीं है कि उसका, या पॉम्पेई का। आप क्या उसको कंफ्यूज कर रहे हैं उससे, सदूम और गमोरा से? because nobody, I've never heard that before कि उनको इबरत का निशान बनाया है। नहीं मैं उससे नहीं कर रहा, मैं तो आपको पता कि जब भी बात की मैंने एक अपनी इंडिविजुअल नॉलेज के हिसाब से की है, इन्फॉर्मेशन अच्छा लेने के जी। लिए। या आपने देखिए अच्छी बात बता दी ना, मैं भी ये सोच रहा था कि वो जब लावे में अगर इंसान की लाश तो गल जाती ना, तो आपने कहा जी वो सीमर डालकर हॉल बन गए थे, सीमर डाल हाँ, के, तो मैं जब समझ वो में तो लगी खुद बात। बनाए हैं, कई साइंसदानों ने लोग बनाए हैं।
हाँ तो जी, खुद कई बनाया लोग जो उन्होंने। थे वो ऐश में मर गए थे, उनके ऊपर से लावा नहीं गुज़रा था, लेकिन वो ऐश में और उस आस-पास के उस वक़्त इतना धुआँ भर गया था, कई लोग उससे भी मर गए थे, ठीक है ना? So क्योंकि ये लोग जो ये इस तरह का काम होता है, ये टाइटैनिक प्लेट होती है, आपने पढ़ा ही होगा, आपको पता ही होगा टाइटैनिक प्लेट किसे कहते हैं। tectonic जी plate. जी जी हाँ जी, वो टेक्टोनिक प्लेट के अपना जो इर्द-गिर्द के लोग आज भी रह रहे हैं, वो आज भी अपना क्या नाम है ऑन द वे ऑफ हार्म हैं। वो आज भी नुकसान हो सकता है उनको कहीं भी इस तरह हवाई में भी अभी-अभी हुआ है। ये अभी-भी कहाँ पे फटा हुआ था अपना आइसलैंड आतिशफ़िशा? में एक आइसलैंड में आतिशफिशा एक्चुअली वी वेंट देयर टू आइसलैंड 1-2 साल पहले उधर लावा निकल रहा था उस वक्त भी इट्स एन हाँ, एक्टिव वोल्केनिक प्लेस उधर अभी और लावा निकला है इट्स बिकमिंग हर जगह हो सकती है ऐसी चीजें नेचुरल डिजास्टर ये देखें पॉम्पे पे विकिपीडिया की साइट है उस पे आपको पता चलेगा कि क्या हुआ था पॉम्पे पे और जो माउंट वर्सुवियस था वो फट गया था और उसकी वजह से जो लोग ऐश से कवर हो गए थे उसके अंदर वो खत्म हो गए थे और वो कैविटी बन गई थी तो उसमें उन्होंने सीमेंट डाल के रेजिन डाल के उसके बुत बनाए तो ये तो खुद बनाए हैं ये अल्लाह मियां ने तो इबरत के लिए तो नहीं बनाए ये देखें ये प्लास्टर कास्ट है नहीं तो वो बुत उसपे प्लास्टर डाल के जी जी वो जो इनको जरा कैविटी थी उसके अंदर उन्होंने देखा कि होल्स बने हुए हैं जहां लोग थे तो उन्होंने दे फाउंड इट एज एन अपॉर्चुनिटी उन्होंने अंदर प्लास्टर डाल के उसकी कास्ट बनाई ताकि उसको म्यूजियम में रखा जा सके ये प्लास्टिक कोई मतलब कि प्लास्टिक प्लास्टर अपना प्लास्टर डालते हैं कोई भी चीज़ का जैसे अपना हाँ जी, ये कोई भी प्लास्टर चीज़ की ही होता है नकल करनी हो तो उसके ऊपर प्लास्टर डाल के प्लास्टर आज ऑफ भी पेरिस डाल के समझ लें हाँ जी जी, एग्जैक्टली प्लास्टर ऑफ एग्ज़ैक्टली। पेरिस जो रेजिन जो होता है वो अंदर डाल के उन्होंने जब होल्स देखे कि जहां लोग ट्रैप हो गए थे उनके होल्स थे उधर कैविटी थी तो उसमें उन्होंने प्लास्टर डाल के उसके बनाए मुजस्मे बनाए जो बाद में म्यूजियम्स वगैरह में वो ट्रेवल करते हैं तो इट वाज डन बाय पीपल जी अल्लाह मियां ने इबरत नहीं बनाई नहीं मैं इन स्टैचूज को जो है ना थोड़ा सा वाजे करके दिखाए ना कोई एक दो तस्वीरें इसमें आपको पता चलेगा कि मैंने क्यों सिटी ऑफ सिंह कहा अच्छा वो स्टैचूज की बेचारे तस्वीरें दिखाएं जरा हाँ जी ये गार्डन ऑफ फ्यूजिटिव्स क्या अगर तस्वीर देखें तो सिटी ऑफ सिन कैसे कर रहे हैं वो बेचारे जल रहे हैं तो बच्चे भी पड़े हुए हैं इधर और वो देखें छोटे छोटे बच्चे नहीं ये ट्रैप हुए हैं हाँ, इसके अलावा भी थोड़ा देखना है क्या देखना इसके है अलावा कुछ ऐसी तस्वीरें भी हैं जिसमें बहुत सारा ना वो नजर आता है कि वो बकायदा वो तो कहते हैं ना कि जी हाँ, हाँ, कई तो ये कई तो उसके खैर ढांचे भी कई उसके ऊपर अपना उन्होंने क्या नाम है उसके ऊपर वो करके ना ढांचे हैं असल सिर्फ में कह रहे हैं उसके ऊपर कि वर्कआउट करके उन्होंने वो ढांचे भी रख रखे हैं। असल में ये कह रहे हैं कि उन्होंने कोई और तस्वीरें देखी जहां ये उनको देखें कि वो जो लोग थे वो देवर एंगेज्ड इन समथिंग सेक्सुअल प्रोबेबली जिसको ये इमोरल कह रहे हैं तो आई हाँ, डोंट थिंक सो हर किस्म आई की डोंट मतलब है थिंक ना सो हाँ, नहीं हाँ, ऐसी कोई चीज नहीं थी मैंने भी वो पिक्चर्स बल्कि देखी हैं जिसमें वो असली क्या नहीं न है हाँ जी, वो असली नहीं है और जिनमें अगर वो हैं भी तो रात के अगर अगर यकदम मतलब को कोई इस तरह का कोई चक्कर पड़ गया है, हाँ जी और अपना अपना पीपल कुड बी इन सम काइंड ऑफ एंगेजिंग मतलब कि क्या नाम है I अगर वो don't think सेक्स so. I don't think that was real. आप एक सोचें कि पूरा वॉल्केनिक इरप्शन हो रही है इनकी शक्लें देखें कि ये इतने पेन में हैं बेचारे बचने की कोशिश कर रहे हैं अभी वो सेक्स कर रहे होंगे होमोसेक्सुअल सेक्स जो भी आप कह रहे हैं सिन को ये कर रहे होंगे वो बेचारे देखें इनकी शक्लें देखें ये असली अगर तस्वीर है होमोसेक्स ये अगर असली होमोसेक्सुअल सेक्स का होना जो होता तो सबसे पहले केपी के ऊपर गुजरता ही है जहाँ पे आप बच्चे बेचते हैं वहां पे आप अपने आप इनकी को शक्लें देखें ये असली तस्वीर है ओके दिस इज अ रियल नहीं वन दैट इज मैं तो वेरीफाइड हाजी और साहब मैं आपको देखें बताऊंगी कि मैं मैं खुद उस एग्जीबिशन पे गई हूँ पैसे दे के मैंने सब ये देखी हैं जो असली असली प्लास्टर के कास्ट हैं उसमें कोई सेक्स नहीं कर रहा था दे वर इन पेन एक्सक्रूशिएटिंग पेन ऐसा लग रहा था कि उनको बहुत तकलीफ हो रही है उधर ही ट्रैप हो गए हैं वो ये वो आपको ट्रैप हो नजर गए आता बस मैं या इतनी डिस्टर्ब थी उसके बाद उस एग्जीबिशन को देखने के बाद मुझे इतना बिकॉज आई सॉ पीपल इन पेन एंड एग्नी इस वक्त लोग क्या सेक्स कर रहे होंगे ये किसी ने इलेजिटिमेट कोई चीज बना के आपको दिखाई है इट्स नॉट रियल आप कोई रिलायबल सोर्सेज को देखें आई बड़ी डोंट बड़ी थिंक नहीं डॉक्यूमेंट्रीज हैं यार अपना मुझे डिस्कवरी नहीं चैनल दिखाई की बल्कि हाजी डॉक्यूमेंट्री साहब देखी खुद कह रहे हैं कि उन्होंने भी देखी है नहीं मैंने इंटरनेट के ऊपर देखी है मैंने जी जी इंटरनेट बकायदा के ऊपर पेंटिंग्स देखी भी है हैं ये नहीं कि सिर्फ हाँ जी अभी मैंने वो किसी बंदे मैं का वही कह रहा हूँ सर दिमागी कि ऐसी कोई चीज नहीं है मैंने वो कभी नहीं किसी देखी बंदे मैंने का दिमागी शाहकार है
हाँ जी, यू नो जो क्या नाम है इसका, भी आपको मिल आप सकता है। डॉक्यूमेंट्रीज़ देखिए अपना देख रहे उसकी डॉक्यूमेंट्री है जी, अपना नेशनल जियोग्राफिक, हाँ जी, आप डिस्कवरी चैनल वालों की अपना वो है, इसके बारे में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डॉक्यूमेंट्री बनाई हुई है। सो वो भी देखिए आप समझिए। वैसे आप हाजी खुद साहब सोचिए, आप खुद उस सोचिए बात इल्म को वाला, आप खुद सोचिए कि अगर कोई इतनी तकलीफ में होगा, उस पे आग लग रही है, उस पे चीजें बरस रही हैं, इतना धुआं है, आप उस वक्त सेक्स कर रहे होंगे? ये ज़रूर कोई मेरे जैसा होगा बंदा। नहीं देखिए मैं तो वो देखिए जब आप मैंने तो देखिए इस तरह के जो स्टैचूज आपने दिखाए ना अभी, ये तो ठीक वो भी इसी तरह के हैं, लेकिन वो और उनके जेस्चर्स और है ना। इवन हाँ, वो हाँ, वहाँ लिखा वो हुआ था जी, वहाँ पेंटिंग्स भी ड्राफ्ट हुई हैं। तो हाजी साहब भी खुद कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि जाली हैं। अब देखें जाली और असली का तो मैं फैसला नहीं कर सकता ना इधर बैठा हुआ। तो कर सकते हैं पेंटिंग ना, यार उसको जो अगर वहाँ डिफाइन से वो दरियाफ्त हुई हैं, उनमें तो ऐसा कुछ भी नहीं है और पेंटिंग है ही नहीं, बची नहीं है बहुत ज़्यादा। अगर कोई पेंटिंग्स हों भी, अगर पेंटिंग्स हों भी और उसमें कुछ चीज दिखाई गई हो जो मे बी इट्स इमोरल टू यू, डजंट मीन इट्स इमोरल कि उस पे वो लोग डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। आजकल डिस्ट्रॉय हो कितनी जाएगा। आपको होमोसेक्सुअल चीजें मिलती हैं या हेटेरोसेक्सुअल चीजें, आर्ट मिलता है आपको, पोर्नोग्राफी होती है। अल्लाह मियां अभी क्यों नहीं आतिश फशां फटा के पोर्नोग्राफी के जो ओ सेंटर्स हैं उनको हाँ जी, आपके कई डिस्ट्रॉय करवा। खलीफा जो हैं, आपके कई खलीफा जो थे, वो खुद होमोसेक्सुअल थे। उन्होंने लोग रखे हुए थे, आदमी रखे हुए थे अपने लिए। हर किस्म की चीजें होती रहती हैं दुनिया में, हर किस्म की चीजें देखिए होती रहती पहली हैं। बात तो ये ना उनको डिस्ट्रॉय हाजी करने का साहब जगह हमने तो देखिए मैंने तो बात की वो देख के तस्वीरें ना, और वहाँ तो आप पंजाबी समझते हैं कि वहाँ एक तस्वीर ऐसी थी कि एक कहावत है यहाँ पर कि चाचा चक्री पेड़ छोड़े ना बकरी, वहाँ ये हुँ। भी तस्वीर थी। ठीक है जी। हाँ, हाँ। तो एक बंदा जो ये था वो बकायदा ठीक है। आप हमें अगर दिखाएं। तो मैंने अगर मैंने वो तो हो कहा भी, ठहर जाएँ, अगर हो भी तो ये कोई इंसान का अपना ज़ाती अपना अमल है, ये उसका मतलब जो वो कर रहा था, उसके पीछे वो अपना पूरा मुआशरा, मतलब ये बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे मार दिए गए। आप ये कहना चाह रहे हैं कि अल्लाह मियाँ इतना, मतलब कि आपने जो नहीं लफ़्ज़ नहीं एक्चुअली इस्तेमाल किया है ना कि इबरत का निशान, उस इबरत के निशान ने हमारे वो खड़े किए हैं, अपना क्या नाम है, सिग्नल्स खड़े किए हैं। अगर आपने ये लफ़्ज़ इस्तेमाल ना किया होता, तो हम कोई और, क्योंकि इससे तो आपके अगर इबरत का निशान बनाने वाला कोई है या किसी ने इबरत का निशान बनाया है, तो इसमें तो छोटे-छोटे बच्चे मार दिए उसने। बजाय उनके कि अल्लाह मियाँ उनके दिमागों में तालीम डाल देता कि ये काम नहीं होना चाहिए, उसने उनको मार डाला, इस तरह मार डाला जो आपके सामने पड़े हुए हैं। ये तो आपके अल्लाह नहीं, के और ऊपर दूसरा नैरेटिव अलग-अलग सर ये केस है ना। बन जाता है। ये और आपके अल्लाह के पाकिस्तान में ऊपर जो अलग से बकरियों केस को, बन नहीं जाता है जब आप ये कहते हैं। और पाकिस्तान में जो नहीं बकरियों नहीं को दूसरा नैरेटिव ये है ना। अब्यूज करते हैं, पाकिस्तान में जो बकरियों को अब्यूज करते हैं, उनका उनको उन पे क्यों नहीं लावा बरस रहा? मेरे से रहा नहीं गया, मैं आ गया हूँ। सही, अभी मैंने आना नहीं था। अच्छा। ठीक है, वेलकम मैं आ गालिब गया हूँ। भाई, नाइस टू सी यू। अच्छा। मैं सुन रहा था, लाला साहब अभी भी मैंने अपने कुछ काम बकरियों के करने थे, नाम मैं सुन सोच के आ रहा था 2 गए। घंटे बाद आऊंगा। इल्म वाला साहब, फर्ज करें आप और मैं एक जगह बैठे हैं, ठीक है, जी जी और हम दोनों बैठे गप्पे लगा रहे हैं, दोनों दोस्त जी भाई जी आपस फर्ज में कर गप्पे लेते लगा हैं रहे वैसे। हैं, ठीक है। तो ऊपर से एक आतिश फशां फट जाता है, ठीक है। अब लावा हम दोनों की तरफ चलता चलता आ रहा है और आप और मैं एक जगह फंस गए हैं, ठीक है। तो मुझे बताएं कि ऐसा नहीं हो सकता कि आप मुझे जफ्फी लगा लें या मैं आपको जफ्फी लगा लूं विदाउट एनी आखिरी सेक्सुअल मतलब इंटेंशन। 1 इंच आपके पास ज़मीन, 2 इंच बच गई, आपने तो हाँ जफ्फी डाल दी है हाँ, ना। तो मुझे बताएं, तो क्या बाद में आपने और मैंने जफ्फी लगाई हो दोनों ने, और कोई 2000 साल बाद आपकी और मेरी लाश मिले और कोई ये कहे कि ये देखो ये गालिब और इलम वाला जरा आपस में लवातत कर रहे थे, मतलब ये तो इल्जाम है ना, फिर ਉਹ ਸਾਨੂੰ है कि नहीं? ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਲੈ, ਅਸੀਂ इल्जाम है ਆਪਣਾ कि नहीं बुੱਢਾ है ये? ਉੱਪਰ वो बात आपकी ਮੈਂ ठीक है। ਕਿਹਾ देखिए ਸਾਨੂੰ मैंने ਦੱਸ ਲੈ, ये नहीं कहा कि मैं ਸਾਨੂੰ वहां ਦੱਸ गया ਲੈ। और मैंने जनाब स्टडी टूर किया। गालिब बात भाई ये आदाब। जिसको लवातत अ, समझ रहे हैं और बेचारे लोग आपस में चिमटे हुए हैं। आपने पाकिस्तान में ना एक बार एक बस जल गई थी, उसकी तस्वीरें अखबार में छपी थी, उधर भी यही हाल था, ठीक है। तो वो ये मतलब नहीं था कि उस बस में लोग आपस में गैंग बैंग कर रहे थे ना, वो बेचारे उधर जब लोग जलते हैं या लोग जब इतनी करब में होते हैं तो लोग आपस में हडल करते हैं, और उस टाइम उनके ज़हन में ये भी नहीं होता कि वो एक दूसरे से चिपके हुए हैं, क्योंकि वो बेसिक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट होता है। और आप उससे पता नहीं क्या कौम लूत निकाल रहे हैं, यकीन करें आप इल्म वाला के नहीं नहीं बजाय मुझे मैं कुछ नहीं और ही लग रहे हैं आप।
علم والا سر غالب بھائی میں آپ ایک مجھے چیز ٹھڑک والا زیادہ لگ رہے ہیں علم والا کے علاوہ، کیونکہ آپ کے ذہن میں مرتے ہوئے لوگوں کے علم بارے والا میں سر یہ باتیں آ رہی ہیں. علم والا سر یہ سائیکولوجیکل فیکٹ ہے کہ جب کوئی بھی گروپ، دو یا دو سے ادھک لوگ جب ہوتے ہیں نا، وہ خطرے میں ہوتے ہیں، تب وہ بالکل ایک دوسرے کے قریب ہو جاتے ہیں، نزدیک آ جاتے ہیں. تو یہ بالکل ہیومن ٹینڈنسی ہے، اور یہ اگر ایسا ہوا بھی ہے تو اسی انسٹنکٹ کے کارن ہوا ہوگا. تو اس میں ایسا کوئی اس کا میننگ اس والی ڈھنگ سے بات نہیں نہیں. نکالا جا سکتا. اس کا یہ مطلب جی. نہیں کہ اور جی ہو نہیں رہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، میں اور نے دیکھیں یہ تو قدرتی بات ہے نا، جب بندہ خوف میں مبتلا ہوگا وہ ایک دوسرے کے قریب آئے گا. لیکن وہ وہاں تصویریں جو ہے نا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں گیا تھا اسٹڈی ٹور، میں نے دیکھا، میں نے تو نیٹ کے اوپر دیکھا، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر وہی مشہور کیا گیا ہے کہ وہ باقاعدہ بڑے وہ آرٹسٹک طریقے سے، یہ نہیں کہ بلکہ ایک سادہ بس بندہ، یہی یعنی وہ سمجھ سنا رہے جو میں نے پڑھا نا، یہاں وہ سے یہ تھا سمجھ رہے کہ وہاں پر ہاں جی یہاں سے سمجھ رہے ہیں کہ جو آپ کو علم والا ہیں آپ، اور جو آپ جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں تو اپنے علم سے یہ خود ہی ریسرچ کر لیا کریں کہ بھئی یہ کیا مسئلہ ہو رہا ہے، یہ لوگ جو ہیں یہ اس کو اپنے لیے استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں، باقی وہ تصویریں ڈاکٹر صاحب مومو ਇਹ ਨਾ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਮੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਗਾਲਿਬ ਸਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਾਬਿਤ ਕਰ ਰਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਜਾਓ ਨਾ. ਹੁਣ ਐਵੇਂ ਬੱਕਰੀ ਦੇ 3 ਥਣ ਕਿਉਂ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਫਿਰ? نہیں وہ ڈاکٹر صاحب میں یہ گل نہیں کر رہا، وہ تو اتنے اندر تصویریں تسی دیکھو ذرا ایک منٹ، ذرا حاجی صاحب ذرا دکھا دیجیے گا، چاہے وہ جعلی ہیں آپ دکھا دیں ذرا، اچھا جی، اگر یہ آپ دکھا کی سکتے ہیں تو تصویر میں ہے، نہیں سمجھتا کہ شاید الاؤ ہی نہ ہو. یہ دیکھیں، یہ پومپے کے کاس ہیں، یہ اصلی ہے، یہ ہڈل کر رہے ہیں پروبیبلی، یا کوئی بچہ ساتھ پکڑا ہوا ہے، یہ چھوٹا سا بچہ ادھر مر رہا ہے، اور نقلی یہ والی، ہوا تھا. یہ پومپے کی اصلی سائٹ ہے، یہ آپ کو بتا رہی ہے کہ کیسے they were covered اچھا with نقلی ash. والی دکھا. میرے نقلی خیال ہمیں میں نہیں پتا. مومو اور حاجی بھائی ان کی شاید کوئی فینٹیسی ہے، یہ علم والا صاحب کی، اچھا تو رہنے دیں، اب کیا ہم نہیں نہیں سر، کو اور کیا شرمندہ کرنا ہے. اچھا اب اگلا کوئی ٹاپک پکڑ لیتے ہیں، اس کے اوپر کچھ بات نہیں کرنے آپ کی. نقلی والی دکھا دیں صاحب. نقلی ہے نہیں ہمارے پاس، ہم نے، آپ پتہ نہیں کون سی ویب سائٹ پہ آپ پھر اچھا رہے حاجی ہیں. صاحب، ہم ریلائبل چیزیں دیکھتے ہیں، ہم ایسی فیک چیزیں نہیں نہیں دیکھتے. چلیں بس. اچھا دیکھیں اچھا میڈم دیکھیں، پتہ کیا میں جو بات کر رہا ہوں نا، میں صرف یہاں کچھ سیکھنے کے لیے آتا ہوں نا، ممکن ہے میں غلط کہہ رہا ہوں گا، ٹھیک ہے نا. تو علم میں والا تو صاحب، مانتا ایک ہوں کہ میں بندے نے نے تو نا نیٹ پہ ایک دیکھا. بلی کی تصویر لگائی ہے، اور وہ بلی آپ سے زیادہ عقل والی باتیں کر رہی ہے. آپ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ چھوڑ دیں، اب رہنے دیں. اب اگلی کوئی بات کریں، کوئی ایک اور دیکھیں، کوشچن ہے مومو آپ نے کے پاس؟ ادھر، میں نے ادھر میکسی کی تصویر لگائی ہے، مومو نے ادھر مومو کی تصویر لگائی ہے. ٹھیک ہے، آپ پھر بھی مطلب ایسی باتیں کر رہے ہیں. آپ بھی کسی جانور کی تصویر لگائیں تو آپ صحیح باتیں کریں گے. میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہی نا اب اپنا میں میں نے ہی تو درمیان درمیان پہ علم رہ والا گیا صاحب، ہوں میں نے اپنا. تو الو کی لگائی ہے. انہوں نے الو کی لگائی ہوئی ہے. ہاں جی. اچھا میں کیوں جی اور حاجی ڈاکٹر بھائی صاحب، دیکھیں، حاجی بھائی نے اس جانور کی، اس بندے کی تصویر لگائی ہے جس نے سب سے پہلے یہ جانا تھا کہ یار ہم بھی بندر ہی ہیں. دیکھ لیں ہم بھی ہاں. بندے کتنی دیکھیں پتہ عقل کیا والی ہوتا باتیں ہے، کرتے دیکھیں ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اور ٹرو دیکھیں کلر نے بھی بات یہ کوئی ہوتی تصویر ہے نہیں کہ لگائی، مگر مجھے پتا ہے کہ اگر انہوں نے تصویر لگائی، انہوں نے کسی پیارے سے طوطے کی تصویر لگانی ہے. مجھے پتا ہے. جب آپ وہ علم والا مذاق سر میں بات چھڈو ڈالیں نا، پر دوجی گل کر لو ہن کوئی. ہیلو، اچھا، اور اچھا میری نہیں آواز آ بات رہی سنو ہے میری سر؟ نا ڈاکٹر جی آ حاجی رہی ہے، صاحب، آ رہی علم جب والا سر، وقت علم والا اسے سر، کر ایک منٹ سر، علم والا سر، جی ایک منٹ. دیکھیں، یہ غالب بھائی نے جی بالکل یہ صحیح کہا کہ ایک فینٹیسی ہے جو خاص کر کے یہ پاکستانیوں میں زیادہ پائی جاتی ہے. جیسے کشمیر کا جو زلزلہ آیا تھا نا، اس میں بھی یہ کہا تھا کہ وہ بڑی بے حیائی ہو رہی ہے، سین ہوا. اسی طرح جو دبئی میں ہوا، حالانکہ وہ 2 دن کی وہ بارش تھی، انہوں نے فوراً صاف سوف کر کے اور وہ اپنا کر دیا. لیکن ہمارے پاکستانی پرانی تصویریں لے کے عذاب اور یہ اور پتہ نہیں کیا کیا لوگ کرتے رہے. ٹھیک ہے. اور بھائی زلزلے تو مریخ پہ بھی آتے ہیں، دوسرے پلینٹ پہ، وہاں کون سی بے حیائی ہو رہی ہوتی ہے؟ پہلی بات. دوسری جی بات ایک منٹ، کہ جاپان میں سب سے وہ ایسی بیلٹ پر ہے کہ وہاں سب سے زیادہ زلزلے آتے ہیں، والکینوز ہیں اور آتش فشاں ہیں. ٹھیک ہے. لیکن ان قوموں نے اتنی ترقی کی، اتنی فلیکسیبل اپنی عمارتیں اور یہ کی ہے، وہ سارے بچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. حالانکہ وہاں انہوں سن نے ہوتا ہے. انہوں نے اللہ میاں کو مات دے دی. ہاں، تو یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیں.
اور ہم تو عرصے سے سن رہے تھے کہ یہ یعنی ہمارے مولوی جو بتاتے تھے کہ یار یہ نیل آرمسٹرانگ بھی ہے نا وہ مسلمان بن گیا تھا. یعنی یہ جو چورن بازی اور یہ ذہن سازی اس طرح کی ہوئی بھی ہے کہ جب وہ چاند پہ گیا تو اس نے اذان کی آواز سنی. او بھائی, اور ناسا والے دوسرے ناسا والوں نے ثابت کر دیا کہ چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے. پھر تیسرا, اگر خانہ کعبہ کا طواف رک جائے نا تو قیامت آ جائے گی. بھائی کورونا میں رک گیا اور وہ اس کو الکوہل سے دھویا بھی گیا. ٹھیک ہے, تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ چیزیں ذرا براڈ اسپیکٹرم میں دماغ کھولنے کی ضرورت ہے. اچھا, اور کلر ٹرو صاحب یہ کلرز ایک جو آپ باتیں جو بات کر رہے ہیں نا حاجی بھائی, ایک سیکنڈ, جی جی یہ جو علم والا صاحب بات کر رہے ہیں نا, یہ بڑی پرانی بات ہے. آج سے 19 سال پہلے 8 اکتوبر 2005 کو نا اسلام آباد میں اور پاکستان کے ناردرن ایریاز میں زلزلہ آیا تھا. مارگلا ٹاور گر گیا تھا. میں مارگلا ٹاور F10 میں گرا تھا اور میں اس ٹائم G9 میں رہتا تھا. ٹھیک ہے, اور ہم مارگلا ٹاور دیکھ کے آئے تھے. اب جب مارگلا ٹاور گرا تھا نا تو لوگوں کی ننگی لاشیں ملی تھی, عورتوں اور آدمیوں کی. کیوں ملی تھی؟ کیونکہ صبح یہ تقریباً 8 سم تھنگ کا ٹائم تھا. لوگ دفتر جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے. ٹھیک ہے, اور لوگ نہا رہے تھے اپنے باتھ رومز میں. ٹھیک ہے, اور اب ایک سمپل بات ہے کہ جو یہ ٹاورز ہوتے ہیں یا جو فلیٹس ہوتے ہیں ان میں باتھ روم ہر ایک کا دوسرے کے اوپر ہوتا ہے. اب جی وہ جی لوگ جو جاہل تھے نا انہوں نے کہا جی اتنے ایڈی بے حیائی ہونی سی, بندے بڈیاں کٹھے ڈگے نے جی سارے ننگے. ٹھیک ہے, مطلب کیا یار, مطلب جاہل بات کر رہے ہو آپ. بھائی ظاہری بات ہے اوپر کے باتھ روم میں کوئی عورت نہ آ رہی ہوگی تو نیچے کے باتھ روم میں کوئی پردہ تو نہیں لگا ہوگا نا کہ اوپر عورت نہ آ رہی ہے تو نہ. انہوں نے کی پتا یار اوپر عورت نہ آ رہی ہے نیچے بندہ نہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ جب گرے ہیں نا تو وہ سارے ایک منزل سے دوسرے منزل تیسرے منزل, وہ کچھ لوگ کٹھے ایک باتھ روم سے دوسرے باتھ روم میں جا کے لاش گری ہے. ٹھیک ہے, تو اب وہ جب لاشیں نکلی تو لوگوں نے اتنی باتیں کی جی یہ تو ادھر تو پتہ نہیں کوئی چکلا کھلا ہوا تھا تو کیا ہوا تھا اور کیا نہیں ہوا تھا. او بھائی میں خود رہتا تھا, میرا خود کلاس فیلو وہاں پہ رہتا تھا. اسکول کا جب میں 8ویں 9ویں میں پڑھتا تھا نا میرا کلاس فیلو وہاں پہ رہتا تھا. ٹھیک ہے, اس کا گھر ٹوٹ گیا تھا. صحیح ہے, وہ اتفاق سے فیملی اس ٹائم اپنے گاؤں گئی ہوئی تھی. ان کی کوئی فوت کی پیچھے ہو گئی تھی تو وہ نہیں تھے اس ٹائم. تو بات یہ ہے کہ ان کے سارے پڑوسی مار گئے, مطلب عام لوگ وہاں پہ رہتے تھے. تو لوگوں نے اینڈ پہ وہی باتیں کی. تو یہ بڑی ہی جاہلانہ ایک عامیانہ سی بات ہے. یہ کوئی یہ سمجھنا کہ کوئی مرا ہے تو جی یہ کوئی اس پہ عذاب آیا ہے تو وہ اس طرح سے مرا ہے, یہ اس طرح کی باتیں سوچنی اچھا نہیں چاہیے. اور دوسری بات ہے کہ ڈائنوسارنیاں کون سی اچھا بکینیاں غالب پہن کے صاحب پھر رہی تھی یا پھر کوئی پون بنا رہی تھی جو ڈائنوسار بھی مار گئے تھے, وہ ان کے اوپر تو بہت بڑا عذاب آیا تھا جی. ٹھیک ہے, تو یہ ایسے باتیں نہیں کرنی اچھا چاہیے, یہ جہالت کا پرتاؤ ہوتی ہیں. علم والا آپ نے نام رکھا ہے تو باتیں بھی کوئی غالب علم والی کیا کریں. اچھا غالب صاحب وہ اتفاق کہہ لیں کہ اس وقت میں بھی F9 پارک کے سامنے رہتا تھا G9 میں. ٹھیک ہے نا, جب آپ ذکر کر رہے ہیں تو بہرحال یہ تو الگ بات ہو گئی. تو اپنا لیکن دیکھیں میں نے تو اپنی طرف سے بات نہیں کی. میں تو دیکھیں خاص طور پہ میں ڈاکٹر صاحب کو آپ کہوں گا نے کہ اپنی یہ طرف سے انڈو ہی پاک بات کی ہے, آپ نے کسی کنسپیریسی تھیورسٹ کی پہلی تو بات یہ ہے کہ میرے خیال میں ایسا کسی ویب سائٹ پہ لکھا نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. آپ وہی قوم نہیں لوط میں کے عذاب سے انسپائر نہیں چھوڑ دینا, آپ عذاب سے قوم لوط کے انسپائر ہو کے باتیں کر رہے ہیں. اور اب آپ اس بات پہ ڈٹ گئے ہیں, اتنی طرح سے آپ کو کر دیا ہم نے ڈی بنک اور آپ پھر بھی اس بات سے ضد نہیں چھوڑ رہے. تو میرے خیال ہے آگے موو کیا جائے. حاجی بھائی نے بھی کہہ دیا, مومو نے بھی کہہ دیا, بس وہ کریے. ٹھیک ہے لیکن بات یہ ہے کہ میں اس سے نہیں کر رہا لیکن میں نے نیٹ پر دیکھا ہے. اور وہ ڈاکٹر صاحب انڈو پاک میں رہتے ہیں نا, تو یہاں پر شاید وہ ویب سائٹ چلتی ہو, آپ دیکھ لیے گا ڈاکٹر صاحب. آپ کے لیے جی میری آپ ریکویسٹ علم ہوگی آپ علم والا میرا سر, میرا یہ آپ کا ایڈوائس ہوگا کہ آپ ریلائبل ویب سائٹس پہ جائیں. پومپے کی اٹلی میں اصلی آفیشیل سائٹس ہیں, ادھر آپ کو پینٹنگز اور آرٹ ورک اور آرٹیفیکٹس وغیرہ کے بارے میں پتہ چلے گا. آپ ایسی ویب پہ جو بھی سائٹس آپ کو ملتی ہیں آپ اس پہ یقین کرنا بالکل اٹس ناٹ بالکل اسمارٹ. غلط. ہم آگے چلتے ہیں سر, ہمارے پاس میں اچھا اور بھی جی, لوگ بیٹھے ہیں. ہم بہت آگے شکریہ جی. چلتے ہیں. وہ اچھا جی, علم بائے والا بائے. سر, ڈاکٹر علم صاحب والا میں سر آپ کو ویسے ای جان میل دیو کر دوں گا. اچھا ڈاکٹر ਜਾਣ صاحب ਦਿਓ میں ਇਲਮ ویسے ਵਾਲਾ ای ਸਰ. میل ਹੁਣ بھیج دوں گا. ਇਲਮ ਵਾਲਾ ਸਰ ਹੁਣ ਨਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਜਲਜਲਾ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ. ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਨੰਗੀਆਂ ਲਾਸਾਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਵਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹਾਜੀ ਭਾਈ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਬੜਾ ਖਰਾਬ ਲੱਗ ਜਾਣਾ. ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਹੁਣ, ਦਫਾ ਕਰੋ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ. ਤੁਸੀਂ نہیں ਕੀ وہ ਲੈਣਾ واقعی ہے میں تو ਇਹਦੇ ہل ਤੋਂ. رہا ڈاکٹر ہوں, صاحب میں ہلنے لگا ہوں. ڈاکٹر صاحب اچھا ڈاکٹر صاحب مسئلہ یہ ہے نا کہ گناہ اسی بھی کری دیں لیکن اسی فخر نہیں کری دا, اس لیے اسی بات جانے ہیں. بس مسئلہ یہ ہے. دیکھیں ہاں جو فخر ٹھیک آپ ہے جو جی, بہت زیادہ کر شکریہ رہے جی. ہیں نا, دیکھیں آپ کا پھر بات آ جائے گی. آپ نے اللہ کا نام لگایا ہے, اللہ کیا کر رہا ہے ابھی بیٹھا؟ کوئی 70 سال لمبی میسٹربیشن میں مصروف ہے کہ نتن یاہو ادھر لوگوں کو ماری جا رہا ہے اور اس کو شرم ہی نہیں آ رہی.
यार छोड़ दें आप इल्म वाला साहब, ये बातें अब आपने जो نہیں है وہ تو نہیں مار رہا मौजी نا मारी है سر, ना, नहीं नहीं, وہ उसका تو نہیں जवाब مار बड़ा رہا. دیکھیں गंदा میں है, تو उसका سر, जवाब बड़ा गंदा है. मैं जब उसका जवाब दूंगा ना तो पल्ले कुछ नहीं रहेगा, छोड़ दें आप. اچھا میں आप ना سر हमारा मुंह खुलवाएं, حاجی इज्जत صاحب, سے آتے ہیں, عزت سے چلے जाया کریں تو اچھی بات ہے, ٹھیک ہے, وہ ورنہ میں بےعزتی تو بھی ہمیں اس کرنی طرح آتی ہے, کی آپ کو بات پتا کر ہے رہا اچھے ہوں کہ طریقے سے. میں نے تو میں تو نیٹ کی بات کی. اچھا میں آپ کو فارورڈ کر دوں گا سر جی, ٹھیک ہے جی, اچھا حاجی جی. صاحب اور کی میل پر نا. آپ ریلائبل ویب سائٹس پہ جائیں, ہر قسم کی ویب سائٹس ہوتی ہیں, آپ آفیشیل ویب سائٹس پہ جا کے دیکھیں. یہی میں ایڈوائس ہوگا کہ آپ ہر چیز کو مت مانیں. ہاں جی, ہم اچھا بس جی, آگے بڑھتے ہم ہیں آگے اب. چلتے ہیں. اچھا جی, ٹھیک ہے بائے جی, بہت بائے. مہربانی. میں کچھ چیزیں اس ویڈیو پہ ایڈ کرنا چاہتی تھی. اصل میں جو بات ہو رہی تھی علم والا کی, مجھے لگتا ہے اس باتوں سے لگا کہ شاید وہ ایروٹک آرٹ جو روم میں ہوتا تھا اور رومن ایمپائر میں ہوتا تھا اس کی بات کر رہے تھے. تو اس زمانے میں 2000 سال پہلے مختلف کلچر تھا. ہم اس کو اپنے اسلامی لینس سے بائس سے دیکھ نہیں سکتے, اس کو اپنی کانٹیکس میں دیکھنا پڑے گا. وہ ہیلنسٹک جو ان کا مذہب تھا اس میں ایروٹسزم اور ایروٹک آرٹ بہت کامن تھا, اور ان کے مذہب سے ہی اس کا تعلق تھا. اور اکثر گھروں میں جو پینٹنگز ہوتی تھیں اور سجاوٹیں لگائی جاتی تھیں, ان میں کبھی کبھی ایسے فیلک سمبلز جو ہیومن ریپروڈکٹیو آرگنس کو شو کرتے ہیں وہ ہوتے تھے. تو آپ کو یہ, اگر آپ تھوڑی سی اس پہ ریسرچ کریں تو آپ کو نیٹ پہ مل جائے گا کہ ایروٹک آرٹ روم کا کیسا تھا, اور مجھے لگتا ہے وہ اسی کی بات کر رہے تھے. تو چلیں ہم تھوڑی سی سلائڈس دیکھتے ہیں. پومپے اور ہرکولینیم سے جو دو شہر تھے جو تباہ ہو گئے تھے 79 AD میں, جو والکینو جو ایرپٹ ہوا ہے, جو آتش فشاں پہاڑ پھٹا تھا, اس کی وجہ سے دونوں شہر برباد ہو گئے تھے. پومپے میں جو ہوا ہے وہ اتنی جلدی ہوا تھا کہ لوگ سارے ادھر مر گئے تھے, ان کو چانس نہیں ملا تھا اسکیپ کرنے کا. لیکن ہرکولینیم میں جو ہوا وہ تھوڑا دور تھا آتش فشاں سے, تو اس میں پہلی بار جو ایش اور راکھ جو ڈپازٹ ہوئی شہر پہ وہ کم ہوئی, پھر تھوڑی تھوڑی دیر بعد اور آئی. تو لوگوں کو اتنا موقع مل گیا تھا کہ وہ سمندر کے کنارے چلے جائیں اور وہ بچ گئے. زیادہ تر لوگ ہرکولینیم میں بچ گئے تھے. تو دونوں شہروں میں تباہی آئی, اور ہرکولینیم میں امیر لوگ زیادہ رہتے تھے اور پومپے میں اور ہر قسم کے لوگ رہتے تھے. تو چلیں کچھ تصویریں دیکھتے ہیں جہاں سے میرے خیال میں ان کو ایک غلط فہمی ہوئی ہے کہ ان لوگوں پر خدا کا عذاب آیا. تو یہ ایک جگہ ہے جس کو لوپنار کہا جاتا ہے لیٹن میں, یا براثل تھا یہ, اور یہ پومپے کے سینٹر میں تھا. تو اس کے اندر بہت سی دیواروں پہ ان کو ایروٹک آرٹ ملتا ہے, اور پرائس لسٹ بھی ملتی ہیں ڈفرینٹ سروسز کی جو آفر کی جاتی تھیں براثل میں, یا جہاں پراسٹیٹیوشن ہوتی ہے. تو اس میں آپ کو فریسکوز ملتے ہیں دیوار پہ جو ایروٹک آرٹ سمجھ لیں اس کو, ڈفرینٹ چیزیں اس میں بتا رہے ہیں جو سروسز کرتے ہیں یا لوگوں کو موڈ میں لانے کے لیے. میرے تو خیال میں یہ کچھ پورنوگرافی کی طرح ہیں جو آج کی سوسائٹی میں بھی ہوتی ہیں, اور لوگ پاکستان اور دوسرے ملکوں سے دیکھتے بھی ہیں, اور ان کو کوئی آتش فشاں پہاڑ ان کو ڈسٹروائے نہیں کرتا. اور ایک اور پکچر دکھاؤں گی میں آپ کو. یہ شاید وہ اس کی بات کر رہے تھے کہ بکری کو ایک آدمی کے ساتھ کوئی گندی اسٹیچو تھا. یہ اصل میں ایروٹک آرٹ ہے ہرکولینیم سے, اور جہاں زیادہ تر لوگ مرے نہیں ہیں اس آتش فشاں پہاڑ کی وجہ سے جو 79 AD میں پھٹا. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک یہ بڈھا جو ہے, ایک بکری ہے, اور ان کے بیچ میں کیا ہو رہا ہے میں نے بلر کر دیا ہے آپ کو ڈیسنسی کی وجہ سے. لیکن اسینشلی یہ بوڑھا آدمی نہیں ہے, یہ ایک گاڈ ہے ان کے اپنے مذہب کا جس کا نام پین تھا, اور یہ ہاف گوٹ ہے. اس کے جو نیچے کے جو سارا حصہ ہے وہ ایک بکری کا ہے, اس کے ہوف بھی ہیں, پیر, پیچھے کا حصہ کمر سے نیچے تک بالکل بکری ہے وہ, اور اس کے دو
सिंग भी होते हैं बकरी की तरह। तो ये इनका एक गॉड है, गॉड ऑफ पेस्टोरल जो चीज़ें थीं, और खेती बाड़ी के, और फर्टिलिटी गॉड था, और उसको सेक्स से भी जोड़ा जाता था। तो उसका एक स्टैचू मिला है हरकुलिनियम से, ये पम्पे से भी नहीं है। तो इससे आपको पता चलता है कि उनके कल्चर में इस किस्म की चीज़ों को अपने उनके मज़हब का हिस्सा थे। जैसे काफ़ी प्रिमिटिव मज़हबों में, पुराने मज़हबों में सेक्सुअलिटी एक आम सी चीज़ थी अब्राहमिक रिलीजन से पहले। तो ये एक मिलता है, इसको कुछ भी समझ लें, लेकिन एक स्कल्पचर की वजह से क्या अल्लाह मियाँ ने आके उनको बिल्कुल तबाह कर दिया, जब वो अल्लाह मियाँ अभी तक इजाद भी नहीं हुआ था इस्लाम के ज़रिए, और इससे बहुत पहले इटली में और ग्रीस वगैरह में यही मज़ाहिब प्रैक्टिस होते थे। और एक और तस्वीर दिखाती हूँ आपको मैं, ये एक गॉड था प्रियपस, उसका बहुत बड़ा फैलस कह दें, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो बनाते थे, और इसकी तस्वीर, इनका गॉड था ये, एनिमल और वेजिटेशन फर्टिलिटी का गॉड था, और इसकी तस्वीर लोग अपनी एंट्रेंस पे लगाते थे, और उसका पर्पस होता था टू वार्ड ऑफ इवल स्पिरिट्स, के बुरी रूहें अंदर ना आए। सुपरस्टिशियस बिलीफ था उनका कि गुड लक आता है उससे, और बैड स्पिरिट्स को वार्ड ऑफ करता है। ये उनका बिलीफ है, इस पे पेपर्स भी हैं। प्रियपस एक ग्रीक गॉड था जो रोमन रिलीजन में भी आ गया। तो ये कुछ तस्वीर थी जो जिससे आपको पता चलता है कि अम, ये हेलेनिस्टिक रिलीजन में एरोटिसिज्म जो था ये का पार्ट था, और कई 1000 साल तक रहा है, दूसरी जगहों पे भी रहा है। इसको ये कहना कि उनके मज़हब में अगर कोई उनके आर्ट में या उनकी घरों में कोई इरोटिक इमेजेस थी, इसका इसका ये मतलब है कि वो सब इमोरल एक्ट्स कर रहे थे दिन रात। ये भी बड़ी बेवकूफ़ी की सी चीज़ है, और ये कहना कि उसकी वजह से उनको अज़ाब में डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, ये तो बहुत ही बिल्कुल अ, नॉनसेंसिकल बात है, क्योंकि हमें इस किस्म के फ़ैलिक इमेजेस सारी दुनिया में इस्लाम और जूडाइज़्म से पहले मिलते हैं। सबसे अर्लीएस्ट फॉर्म्स ऑफ रिलिजन में ये फ़ैलिक सिंबल्स लोग यूज़ करते थे। तो ये बात कहना चाहती थी मैं कि ये समझना कि अगर किसी कल्चर में इरोटिक इमेजेस हैं कि उनको अ, अज़ाब आया है, ये तो बिल्कुल एक इर्रेशनल बात है। तो चलें, फिर आपको मिलेंगे स्ट्रीम में संडे को।